वेलकम बैक। इस वक्त वाइट हाउस में अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप और इजरायली वज़ीर आज़म और इश्तिहारी मुजरिम बेंजामिन नेतन्याहू की एक मुलाकात जारी है। कुछ वक्त में शायद एलामिया भी सामने आ जाए, और ये वह मुलाकात इसलिए अहम है क्योंकि अभी आपको पता है कि यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में इजराइल को काफ़ी तनकीद का निशाना बनाया गया। बेंजामिन नेतन्याहू ने अपनी वो रिवायती स्पीच की कि जी हम बस अभी हम और भी हमने आगे बढ़ना है एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ, लेकिन ज़्यादातर उनके सामने खाली कुर्सियाँ ही थी क्योंकि जो अक्सरियत थी वहाँ पर डेलीगेट्स की, उन्होंने वॉकआउट किया। अच्छा, अब ख़बर ये आ रही है और ये टाइम्स ऑफ इजराइल और वॉशिंगटन पोस्ट में बिलखसूस इस पर रिपोर्टिंग हो रही है और रॉयटर्स में भी, कि ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन ने एक 21 नुकाती अमन मुआहदा पेश किया है बेंजामिन नेतन्याहू पर और कहा जा रहा है कि ट्रंप काफ़ी गुस्से में और कह रहा है कि जी अगर तुमने इसको नहीं माना तो फिर देख लेना क्या होगा। ये हमने जो इस तरह की कहानियां हमने कोई मेरे ख्याल के 2-3 दर्जन बार तो हमने माजी में सुनी हुई है, शाज़ेब और वसत, कि जी वाइट हाउस बड़ा खफा है लेकिन, और ये हमारी रेड लाइन है, लेकिन उसके बाद फिर आपने देखा कि कोई चीज़ नहीं बदलती। अच्छा, अभी तक जो मीडिया में जो पॉइंट्स रिपोर्ट किए जा रहे हैं, और मैं एक बार कहूँगा कि ये कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं है, ये सिर्फ रिपोर्टिंग है कि इस अमन मुआहदे के मुताबिक पहले तो एकदम जंगबंदी होगी जिसमें इजरायली फ़ौज फिर आगे नहीं बढ़ेगी, फिर मरहलावार वहाँ से गज़ा से इजरायली फ़ौज का इनखला होगा, लेकिन इसकी कोई फिक्स्ड टाइम लाइन नहीं है। अच्छा, इन रिटर्न इजराइल ये भी प्लेज करेंगे कि जी हम वेस्ट बैंक को एनेक्स नहीं करेंगे और हम दोबारा कतर पर हमला नहीं करेंगे। और बल्कि मज़ेदार बात ये भी है कि इजराइल के चैनल 12 पर यह रिपोर्टिंग हो रही है कि ट्रंप ने बेंजामिन नेतन्याहू को एक तरह से क्या किया, फोर्स किया कि वो कतर के अमीर को फोन करके उनसे माफी मांगे। सॉरी बोलो, अभी बोलो, अब हैंडशेक करो। अगेन इन चीज़ों की कोई अभी इस वक्त कन्फर्मेशन नहीं है। अच्छा, मुआहदे के मुताबिक इजरायली कैदी जो इस वक्त हमास के पास हैं वो उनको रिहा किया जाएगा। 20 इस वक्त जिंदा हैं इतलात के मुताबिक और 24 उनकी लाशें हैं। एंड इन रिटर्न इजराइल तकरीबन 2500 फ़लस्तीनी कैदियों को भी रिहा करेगा, उसके साथ उनकी लाशों को भी रिहा करेगा। और जहाँ तक हमास की बात है तो हाँ, हमास के बारे में ये कहा जा रहा है कि आप अपने हथियार डाल देंगे और ये क्रूशल बात है, जिसके बाद एक टेम्पररी इंटरनेशनल एडमिनिस्ट्रेशन कायम की जाएगी गज़ा में, और इसकी सिक्योरिटी अरब और बैनुल अक़वामी फ़ौजें गारंटी करेंगी। इस पॉइंट पर आपको मैं ये भी बताऊं कि अभी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की भी एक ट्वीट आई है हाल में ही पिछले घंटे में, जिसने उन्होंने खैर मकदम किया है इस 20 पॉइंट, उन्होंने 20 पॉइंट का कहा है, यहाँ पे 21 भी बात हो रही है पीस प्लान का, और कहा है कि जी यही एक तरीका है, 2 रियासती हल ही हल है इस खित्ते के मसलों के लिए। अच्छा, पीस प्लान के मुताबिक कम से कम जो रिपोर्ट किया जा रहा है, रोज़ाना 600 इमदादी ट्रक भी भेजे जाएंगे। गज़ा ह्यूमैनिटेरियन फाउंडेशन जो काफ़ी कंट्रोवर्शियल रही है, जहां पर रोज़ाना फ़लस्तीनियों का कत्ले आम होता है, उसको डिसबैंड किया जाएगा और फिर अगले 5 सालों के लिए ट्रंप डेवलपमेंट प्लान के तहत गज़ा को रीबिल्ड किया जाएगा। अच्छा, एक सवाल हमेशा ये रहा है कि गज़ा के लोगों का क्या बनेगा। आपने वो ट्रंप रिवियरा का प्लान आपको याद होगा, तो इसके मुताबिक ये कहा जा रहा है कि किसी को ज़बरदस्ती गज़ा से बाहर नहीं भेजा जाएगा और जो वापस आना चाह रहे हैं उनको वापस आने की इजाज़त दी जाएगी। ये कहना बहुत आसान है, और इजराइल की जो गवर्नमेंट है वहाँ पे जो दाएं बाजू के लोग हैं, कट्टर फार राइट वाले, वो अभी देखेंगे कि उनका क्या टेंट्रम है। अभी हमास की तरफ से भी इस पे कोई रिस्पांस नहीं आया है। जो पिछली जो इतलात थी मेरे पास कि हमास कह रहे हैं कि अभी हमें ऑफिशियली ये पीस प्लान नहीं दिया गया, लेकिन लग रहा है कि चीज़ें इसी नहज जा रही हैं। आपको पता है कि अभी अरब और मुस्लिम ममालिक के सरबराहान की भी एक बड़ी मीटिंग हुई थी, इसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी शिरकत की थी, और रूमर्स तो यही बात हो रही है कि एक इंटरनेशनल पीस फोर्स कायम की जाएगी। लेकिन अगेन जैसे कहते हैं ना, मैनी अ स्लिप बिटवीन कप एंड लिप,
تو ابھی کافی ابھی بہت سارے ifs and buts ہیں. بہت ifs and buts. پہلے ہم نے بات کی کہ بہت زیادہ تحفظات ہیں کہ یہ واقعی امن پلان ہے یا جو 2 سال میں وہاں پہ قتل عام ہوا ہے اور جو وہاں پہ پورا بلڈ بات ہوا ہے, اب جا کے صرف وہ خون کو پہنچنا ہے اور اس کے اوپر کچھ اور بنانا ہے. جی وہ سر اس میں 2 پوائنٹس بہت انٹرسٹنگ ہیں کہ جو اقوام متحدہ کا کردار ہے, یعنی اب تک تو یہ کہا نا کہ UNRWA سب سے بڑی ایڈ ایجنسی ہوتی تھی فلسطینیوں کی. اس میں ایک پوائنٹ یہ ہے کہ اقوام متحدہ کا جو کردار ہے وہ محض انسانی امداد تک محدود ہوگا. یعنی جو اقوام متحدہ نے قراردادیں منظور کی ہیں یا جو بھی فیصلے ہیں وہ گئے تیل لینے, صرف یہ ہے کہ یہ ایک NGO کے طور پہ انہیں شاید اجازت دی جائے مشروط طور پہ جیسے باقی ایجنسیاں. دوسرا جو کیچ ہے وہ یہ ہے, کئی دنوں سے ٹونی بلیئر کی پرچی ہو رہی ہے, ٹونی بلیئر جو ہے اس کو شاید ہیڈ کریں. ٹونی بلیئر نہ ہوئے کوئی اور ہو, موسٹ لائکلی کوئی ویسٹرن ایکس لیڈر یا ریٹائرڈ بندہ ہی ہوگا. عرب فوج کے آگے جو حماس ہتھیار ڈالے گی, عرب فوج کا مطلب جو میں اردو میں سمجھا ہوں وہ یہ ہے کہ سنتری جو ہیں وہ مسلمان ممالک کے ہوں گے, جو ایڈمنسٹریشن ہوگی اس میں مغرب ڈومینیٹ کرے گا. اس میں یہ طے نہیں ہے کہ اسرائیلی فوج کا جو مرحلہ وار انخلا ہے اس کی ریڈ لائن کیا ہے. یہ بھی طے نہیں ہے کہ ایونچولی جو فلسطینی اتھارٹی ٹیک اوور کرے گی غزہ کو وہ کب کرے گی, کتنے سال بعد کرے گی, 5 سال بعد, 50 سال بعد یا کیا. یہ اس طرح کا پلان ہے. بالکل, کیونکہ اس میں کہا گیا ہے کہ ایک دفعہ فلسطینین اتھارٹی کو ریفارم کیا جائے گا پھر وہ ٹیک اوور کریں گے, تو اس میں تو 100 سال بھی لگ سکتے ہیں. تو اینی وے ابھی اٹس آل اپ ان دی ایئر. اس پہ جیسے ہی ہمیں اور مزید ڈیٹیلز آئیں گی تو ہم آپ تک پہنچائیں گے. لیکن ایک اور اسرائیل کی ہم بات کر رہے ہیں تو ایک اور حال میں کنٹروورسی ہوئی ہے, اور آپ نے یقیناً کئی چینلز پر دیکھا ہوگا, کئی ویلاگ, کئی سوشل میڈیا پر اس کے اوپر لمبے لمبے تھریڈز ہیں. اور اس کنٹروورسی کے مرکزی کردار ہیں ڈاکٹر شمع جنیجو. ڈاکٹر اس لیے کیونکہ بظاہر ان کے پاس ایک PhD ہے ان ملٹری ایتھکس. بظاہر نہیں ہے, ڈگری ہے. میں بظاہر اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ میں نے کبھی ملٹری ایتھکس کی PhD کے بارے میں نہیں سنا, لیکن یقیناً ہے. اٹس فرام دا یونیورسٹی آف لیسٹر, اور یہ ایک اٹس اے ریئل تھنگ. ٹھیک ہے. اچھا, جہاں تک شمع جنیجو صاحبہ کی بات ہے تو یہ کنٹروورسی شروع کہاں ہوئی؟ جب یونائٹڈ نیشن کے سیکیورٹی کاؤنسل میں ایک اجلاس سیشن ہو رہا تھا آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں, پر اس میں خواجہ آصف صاحب ظاہر ہے جو وزیر دفاع ہیں پاکستان کے, انہوں نے شرکت کی تھی, اور ان کے بالکل پیچھے شمع جنیجو صاحبہ بیٹھی ہوئی تھی. اگر وہ تصویر ہے ہمارے پاس ایز اے ڈیلیگیٹ. ٹھیک ہے. اب جیسے یہ تصویر آئی تو شمع جنیجو از کوائٹ ایکٹیو سوشل میڈیا پر, لاٹ آف پیپل لائک ہر, مینی مور پیپل ڈونٹ لائک ہر. تو انہوں نے یہ لے کر یہ بات وائرل کر دی. ان کی کچھ پرانی ٹویٹس منظر عام پر آئیں جس میں انہوں نے بظاہر اسرائیل کو کافی سپورٹ بھی کیا ہے, اور انفیکٹ بڑی انٹرسٹنگ آپ کو بات بتاؤں کہ اسرائیل کا آپ کو پتہ ہے کہ ایک آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ ہے @اسرائیل کے نام سے, گورنمنٹ کی ہے. تو یہ میرا خیال ہے شمع جنیجو صاحبہ واحد پاکستانی ہے, یا ون آف دا ویری فیو پیپل ایون گلوبلی, جس کو انڈیویجولی اسرائیل کے اکاؤنٹ نے مخاطب کیا ہے, رپلائی کیا ہے, گپیں چل رہی ہیں. تو یہ ایک تھوڑی سی عجیب و غریب بات ہے. لیکن یہ کس ٹائم پیریڈ یہ ہے یس, دس از اراؤنڈ 2018 سے لے کے 2022 فروری 2023 میں آخری اس کی انٹریکشن تھی. کئی سال سے باتیں چل رہی ہیں, اور بھی باتیں ہیں. ایک وقفہ لیتے ہیں, پھر مزید روشنی ڈالتے ہیں.